सर इस मुल्क में रियल चेंज उस वक्त आएगा जब ज़ोहरान ममदानी लाहौर या कराची का मेयर बने। ये बात करने का मकसद ये है कि आप अगर उसकी सारी कैंपेन देखें ना, उसने सोशियो पॉलिटिकल एलीट जो थी ना, उसके खिलाफ इलेक्शन लड़ा है जो दुनिया की सोशियो पॉलिटिकल एलीट है। मैं आपको एक एग्जैक्ट सिमिलर एग्जांपल देता हूँ हाफिज नईम रहमान की। ज़ोहरान ममदानी ने कहा ट्रंप की ऐसी की तैसी, हाफिज नईम ने कहा पीपल पार्टी की ऐसी की तैसी। सोशो पॉलिटिकल एलीट क्या है? पीपल पार्टी, पीपल्स पार्टी, उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ा। ममदानी ने क्या कहा? रेंट फ्री बसेस और चाइल्ड केयर। हाफिज नईम ने क्या कहा? कराची में तो कुछ भी नहीं है, बुनियादी चीजें, ये 3-4 चीजें दी और उसी आबादी के ऊपर इलेक्शन लड़ा और जीते, और बड़ी मार्जिन से जीते। लेकिन आपके सामने क्या हुआ? डोनाल्ड ट्रंप ने अपने साथ खड़ा करके उसे पूरी दुनिया की डेमोक्रेसीज को ये पैगाम दिया है कि स्टेट्समैनशिप ये होती है, इश्यूज के ऊपर पॉलिटिक्स ये होती है और डिलीवरी ये होती है। हाँ जी, क्या अगले विचार है? सर इस मुल्क में रियल चेंज उस वक्त आएगा जब ज़ोहरान ममदानी लाहौर या कराची का मेयर बन सकता है। नहीं, ज़ोहरान ममदानी या ममदानी टाइप को बंदा? ज़ोहरान ममदानी टाइप ही है, वो लानत भी नहीं भेजता लाहौर कराची पे। यार आप कह रहे हैं मेयर, जितना न्यूयॉर्क का सिर्फ बजट है उतना पूरे पाकिस्तान का नहीं है। यार मैं ना आपकी बात से इत्तेफाक नहीं करता। देखें, ये एक बड़ी जेनेरिक स्टेटमेंट है, तब्दीली खैर बहुत चीजों से आ सकती है, लेकिन आप थोड़ा एक्सप्लेन करें ना, क्या आपके ज़हन में पॉइंट क्या है? मेरा ये बात करने का मकसद ये है कि आप अगर उसकी सारी कैंपेन देखें ना, उसने सोशियो पॉलिटिकल एलीट जो थी ना, उसने उसके खिलाफ इलेक्शन लड़ा है जो दुनिया की सोशियो पॉलिटिकल एलीट है। ऐसे दुनिया की जो सोशियो पॉलिटिकल एलीट थी, उसने उसके खिलाफ इलेक्शन लड़ा है, उसने उसके खिलाफ कैंपेन की है, उसने उसके खिलाफ नैरेटिव बिल्ड किया है, और बिल्ड करने के बाद उसने उनके मुकाबले की कैंपेन जनरेट। उसने 80 लाख की आबादी के अंदर 90,000 फ्री उसके लिए काम करने वाले वॉलंटियर्स जनरेट किए। देयर वाज अ टाइम कि उसने कहा कि आई डोंट नीड एनी ऑफ योर मनी नाउ, और अनऑर्थोडॉक्स तरीका। यार आपकी एक बात बात का इसका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है? मैं ये बताता सारी चीजें ममदानी का करिश्मा था। ये मैं कह रहा हूँ 90,000 बंदा जो इकट्ठा किया है, पैसा इकट्ठा किया है, सोशो पॉलिटिकल एलीट के खिलाफ एक जंग की है और जंग जीती है। ये सारे में मैं ये समझता हूँ कि असल करिश्मा ममदानी का खुद था। बाकी ठीक है, सारी चीजें अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान से उसका कंपैरिजन कैसे होता है? पाकिस्तान से कंपैरिजन इस तरह होता है कि आप मुझे ये बात बताएं कि इस मुल्क के अंदर आपके पास 90% मेजॉरिटी भी हो, आप का नजरिया भी हो, आपके पीछे मनी पावर भी हो, अगर आपकी कबूलियत नहीं है तो आप इलेक्शन नहीं जीत ठीक इस है, मुल्क के अंदर। ठीक है। ठीक है ना? इस मुल्क के अंदर जब ये चीज चेंज हो गई ना, आप मुझे ये बात बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप से ज्यादा बाख्तियार बंदा तो पूरी दुनिया में नहीं ना है, नहीं है लेकिन न्यूयॉर्क के मेयर के इलेक्शन के रिजल्ट्स के ऊपर वो असरअंदाज नहीं होता। यार, ये तो डेमोक्रेसी हुई ना। देखिए, ये है डेमोक्रेसी। अमेरिका के अंदर रियल डेमोक्रेसी है, हम इस बात से एग्री करते हैं। देखें रियल पाकिस्तान में नहीं है ये, आप ये हम कह नहीं सकते रियल है। अमेरिका के अंदर भी डेमोक्रेसी यरगमाल है, इस बात को आप टू अ सर्टेन एक्सटेंट। टू दैट एक्सटेंट नहीं है हाँ, कि आप रिजल्ट्स ही चेंज कर दें। ठीक है ना? मैं आपको यही बात बता रहा हूं कि इस मुल्क के अंदर अगर आप एक ऐसा निजाम ले आए जिसके नतीजे के अंदर जो बंदा जीता है, जो मीन्स उसने इस्तेमाल किए हैं विद इन द रूल्स एंड विद इन द बाउंड्रीज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, और वो अगर उन मीन्स को उसने यूज किया है या उसने अब यूज किया है, अगर वो आ गया ना तो उसे आने दे। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने साथ खड़ा करके उसे, हाँ, ठीक है ना, पूरी दुनिया की डेमोक्रेसीज को, पूरी दुनिया की अमारत इस्लामियाज को ये पैगाम दिया है कि स्टेट्समैनशिप ये होती है, इश्यूज के ऊपर पॉलिटिक्स ये होती है, पॉलिटिकल नैरेटिव ये होता है, और डिलीवरी ये होती है। यार मैं देखें, आपकी बात सारी बातों से मैं इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन सर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जो आप चीजें कनेक्ट कर रहे हैं ना, ये कुछ आंसर नहीं बनती। आपकी बात ये है कि ज़ोहरान ममदानी टाइप का बंदा अगर पाकिस्तान के अंदर जीत गया, इट मीन्स कि पाकिस्तान के अंदर रियल डेमोक्रेसी है। पाकिस्तान के अंदर अभी रियल डेमोक्रेसी नहीं है, ये बात से हम सारे इत्तेफाक करते हैं। पाकिस्तान के एशिया के अंदर अक्सरियत जगहों पे नहीं है। इस सारे मामले के अंदर अगर पाकिस्तान के अंदर आज डेमोक्रेसी होती, तो कोई भी बंदा जो ममदानी टाइप का बंदा हो, ममदानी लेवल का करिश्मा ना भी हो, लेकिन ममदानी के करीब करीब हो, इश्यूज के ऊपर सियासत करनी आती हो, लोगों को मोबिलाइज करना आता हो, इलेक्शन जीत जाएगा। इसकी लोकल बहुत बड़ी गवर्नमेंट्स के, मिसाल है आपके सामने हाफिज नईम।
بالکل ایسی بات. لیکن حافظ نعیم کو نہیں آنے دیا میں نے یہی آپ کو بات کر رہا ہوں کہ اس ملک کے اندر ریئل چینج کہوں گا جب آپ ایشوز کی بنیاد کے اوپر اپنی پالیٹکس کریں اور کرنے کے بعد مقتدرہ کے اختلاف اور ان کی اینٹیزم کے باوجود آپ آفس ہولڈ کر جائیں. یہ وہ دن ہوگا جب آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک کے اندر آپ جد و جہد کر کے رائٹ طریقے سے ووٹ لے کے آپ آفس ہولڈ کر کے کچھ تبدیلی لا سکتے. اگر آپ اس چیز کی اجازت اس ملک کے اندر نہیں دیں گے تو آپ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ممدانی نے اینٹی ٹرمپ الیکشن لڑا, ممدانی نے اینٹی زائنسٹ الیکشن لڑا, ممدانی نے اینٹی اے پیک الیکشن لڑا, ٹھیک ہے, ممدانی نے اینٹی لارج میڈیا ہاؤس الیکشن لڑا, ٹھیک ہے, ممدانی نے اینٹی ڈیموکریٹ الیکشن لڑا, اینٹی بلینئر الیکشن لڑا. اس کی اپنی پارٹی کے لوگ اسے اون نہیں کر رہے تھے. ابھی بھی نہیں کر رہے, بارک حسین اوباما نے مردے اودے حق چ بیان دیتا آخر چ کہ یار چلو میری پاپولیرٹی نہ لوز ہو. ہاں ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, ابھی بھی جو مین سٹریم ڈیموکریٹس جو ہے نا نیو یارک کے, وہ بھی اس کے ساتھ نہیں ہے. یہ بات تو صحیح ہے, یہ بات تو درست ہے. لیکن وہ آ گیا, اس کے لیے رستے کھلے ہیں, وہ اپنا کام کرے, وہ ڈلیوری دے. اس ملک کے اندر اگر آپ لوگ اپنی چوائس کے باوجود کسی انسان کو اس طرح برداشت کر کے جب تک آنے نہیں دیں گے نا, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ملک تبدیل ہو جائے یا اس میں تبدیلی آ جائے. یار میں نا آپ کے سامنے نا ایک ایگزامپل رکھتا ہوں. ایک ایگزامپل آپ نے دی زہران ممدانی کی, میں آپ کو ایک ایگزیکٹ سملر ایگزامپل دیتا ہوں حافظ نعیم الرحمان کی. کراچی میں زہران ممدانی نے کہا کہ جناب ٹرمپ کی ایسی کی تیسی, حافظ نعیم نے کہا پیپل پارٹی کی ایسی کی تیسی. دیکھیں سوشو پولیٹیکل ایلیٹ کیا ہے, پیپل پارٹی, سوشو پولیٹیکل ایلیٹ کیا ہے, وہاں کی اشرافیہ جو وہاں پہ قابض ہے, ان کے خلاف الیکشن لڑا. پوری نیریٹو کیا تھا, ممدانی نے کیا کہا, رینٹ فری بسز اور چائلڈ کیئر, یہ 3 میجر پرابلم تھے نیو یارک کی اکثریت لوئر مڈل کلاس کی یا مڈل کلاس کی. حافظ نعیم نے کیا کہا, حافظ نعیم نے کہا کراچی میں تو کچھ بھی نہیں ہے, بنیادی چیزیں آپ کو کیا چاہیے, بجلی, گیس, یس امن امان, یہ 3-4 چیزیں, ایکچوئل روٹی کپڑا اور مکان, یہ 3-4 چیزیں دیں اور اس ہی آبادی کے اوپر الیکشن لڑا اور جیتے. اچھا ممدانی بہترین انداز میں ہارا سٹن آئلینڈ سے, حافظ صاحب بھی اس طرح کے پوش آبادیوں سے آ رہے ہیں, لیکن حافظ صاحب جیتے کہاں پہ ہیں, وہ کچی بادیوں میں, وہ شدید کچی بستیوں سے, لوور کلاس اور غریب کلاس, ناظم آباد, ہاں ان جگہوں سے حافظ صاحب الیکشن جیتے ہیں اور بڑی مارجن سے جیتے ہیں. لیکن آپ کے سامنے کیا ہوا, ایسی فارمولا لگا کے اور پتہ نہیں کیا کیا, اللہ معاف کرے ان بغیر تو نے, یہ پیپلز پارٹی جو ہمارے اوپر اللہ کی ایک لعنت مسلط ہے وہ کی, اور وہ پتہ نہیں فلاں کو پیسے دیے, وہ پی ٹی آئی والے یرغمال کیے اور وہ بٹھائے اور الٹیمیٹلی الیکشن ہائی جیک کیا. اور اس کے بعد آپ سامنے کیا مثال ہے, سر کل والا واقعہ آپ کے سامنے مثال ہے, کراچی کا بیڑا غرق برے حالات آپ کے سامنے مثال ہے. آج آپ حافظ نعیم کو آنے دیتے, سر جو بندہ جس کے لوکل ٹاؤن چیئرمین بیٹھے بیٹھے ایک محلے کی شکل بدل رہے ہیں, تو وہ کراچی کی شکل نہ بدلتا. چلے یار میں نہیں کہتا کراچی لاہور کے مطابق قابل آ جاتا, کوئی سال میں کچھ تو ہوتا نا, کو کم از کم کو آپ کی یونیورسٹی روڈی بن جاتی,